अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं जिस अजीम हस्ती के बारे में बात करने जा रही हूँ, उस अजीम हस्ती का नाम है माँ। माँ की एक दुआ जिंदगी बना देगी, खुद रोएगी मगर तुम्हें हंसा देगी। कभी भूल कर भी माँ को ना रुलाना, एक छोटी सी गलती पूरा अर्श हिला देगी। माँ एक ऐसी हस्ती है कि हम एक रात का बदल भी माँ का नहीं दे सकते, और वो दिन भर जितना प्यार, जितनी मोहब्बत, जितनी शफकत अपनी औलाद से करती है, उन चीज़ों का तो हम बदल दे ही नहीं सकते। जैसे रब ने माँ को ये अज़मत कमाल दी, उसकी दुआ पे आए मुसीबत भी टाल दी। कुरान ने माँ के प्यार की इस तरह मिसाल दी, जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी। माँ बहुत अजीम होती है, माँ की कदर करें। माँ जैसी कोई चीज़ नहीं इस दुनिया में, आप खुद महसूस कर सकते हैं। माँ के आगे बोलना, ज़बान दराजी करना या उसे कोई तकलीफ़ देना, बिल्कुल भी ये नहीं होना चाहिए। माँ के आगे झुक के बात करें, बिना मांगे माँ को पानी पिलाएं, बग़ैर कहे माँ के हाल अहवाल पूछें, घर से जाते वक्त माँ से बात करके जाएं, घर वापस आके सबसे पहले माँ से हाल अहवाल पूछें। कुरान ने माँ की प्यार की इस तरह मिसाल दी, जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी। जब आप घर से बाहर जाते हैं तो यही माँ हाथ उठाकर खुदा से दुआ करती है आपके लिए, आपकी सलामती की और अल्लाह की रहमत की दुआ करती है। जब आप घर वापस आते हैं तो तब भी हाथ उठाकर दुआएं देती हैं। अरे माँ तो ऐसा तोहफ़ा है अल्लाह की तरफ से कि आप कितना भी उन्हें झूले झुलाएं, प्यार करें, एहतराम करें, कम है। जितना हो सके, जितना भी हो सके, जिन लोगों की माएँ ज़िंदा हैं उनका एहतराम करें, उनसे प्यार करें, उनसे आहिस्ता आवाज़ में बात करें। अल्लाह ताला आपसे बहुत खुश होगा, बहुत खुश होगा। और जिन लोगों की माएँ नहीं हैं उनके लिए मग़फ़रत की दुआ किया कीजिए। फरिश्ते उस दुआ को एक खूबसूरत थाल में सजा के उस शख्स को पेश करते हैं कि ये तुम्हारी औलाद ने तुम्हारे लिए तोहफ़ा भेजा है। आपके पैसे नहीं लगते इन कामों में, आपका वक्त भी इतना नहीं लगता, लेकिन अल्लाह ताला खुश होता है उस शख्स से जो माँ बाप के लिए दुआ करते हैं और उनका एहतराम करते हैं। माँ अनमोल है, माँ का प्यार, माँ की शफ़क़त बहुत अजीम है। माँ एक ऐसी अजीम हस्ती है कि जिनकी नहीं है उनसे पूछें कि माँ क्या चीज़ है, कितनी अहम है। जब मदीना में इस्लाम आम हो चुका तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आज मेरी माँ ज़िंदा होती और मैं नमाज इशा में खड़ा होता और मेरी माँ हुजरे से मुझे आवाज़ देती, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो खुदा की कसम मैं फ़र्ज़ नमाज छोड़कर
توڑتا ہوا جاتا اور ماں کے قدموں میں گر جاتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اتنی بڑی ہستی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنی ماں کے لیے اتنا احترام سوچتے ہیں کیا، تو ہم کیا ہے؟ مجھے ماں اور پھول میں کوئی فرق نظر نہیں آتا۔ اگر دنیا آنکھ ہے تو ماں اس کی بینائی ہے، دنیا پھول ہے تو ماں اس کی خوشبو ہے۔ سخت سے سخت دل کو بھی ماں کی پرنم آنکھوں سے موم کیا جاتا ہے۔ بغیر لالچ کے اگر پیار ملتا ہے تو صرف ماں سے۔ سب سے شیریں پیار ماں کا ہے، ماں کے بغیر گھر قبرستان کی مانند ہے۔ دکھ دے کر ماں کو کون سکھ پا سکا ہے صاحب، یہی مرکز ہے سکون کا، یہیں سے راحت ملتی ہے۔ اگر آپ زندگی میں کچھ پانا چاہتے ہیں، کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، جیسے سکون، کچھ بھی، پیسہ، عزت، شہرت، ماں کو خوش کریں، اپنی ماں کو خوش رکھیں، احترام کریں۔ ارے دنیا کی ہر چیز تمہارے قدموں میں ہوگی اور رب تم سے راضی ہو جائے گا، صرف ایک ماں کی عزت احترام کرنے سے۔ میری زندگی، میری خوشی، میری چاہت ہے میری ماں، میری محبت، میرا عشق، میری دیوانگی ہے میری ماں۔ میرے دکھوں میں ہوتی ہے جس کی آنکھیں اشک بار، میری زندگی کا حاصل ہے میری ماں۔ میری خوشیوں کی، میرے دکھ سکھ کی ساتھی، وہ پیاری سی ہستی ہے میری ماں۔ میری کامیابیوں، میری منزلوں کی طالب، ہر پل دعائیں مانگتی جو میرے واسطے ہے میری ماں۔ اپنی زبان کی تیزی اس ماں پر نہ آزمائیں جس نے آپ کو حرف حرف بولنا سکھایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانی اور بدسلوکی کو حرام قرار دیا ہے۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔